मुफ्ती जकारिया कासमी के बयानात के लिए उनके ऑफिशियल चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई पूछते हैं कुफ्र या ख्यालात आने से भी कुफ्र हो जाता है। ये सिर्फ ख्याल आने से कुफ्र नहीं होता, इससे कोई खराबी पैदा नहीं होती। अलबत्ता फ़ौरन आऊज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह और ला हौला पढ़ लिया जाए ताकि शैतान के धोखे से हम महफूज रह सकें। जान का सदका कैसे दिए जाते हैं, कोई पूछते हैं। देखिए, ये जो ख्याल और अक़ीदा मुआशरे में राइज है कि कोई बीमार हो गया तो उसकी बीमारी दूर करने के लिए किसी जानवर को ज़बह कर दिया जाता है और फिर उसका गोश्त तक़सीम कर दिया जाता है, शरअन ये दुरुस्त नहीं है। बस समझ में आ गई? शरअन ये दुरुस्त नहीं है। जान के बदले में जान का सदका ये दुरुस्त नहीं है। अलबत्ता कोई बीमार है तो उसके लिए उस नीयत से हम कुछ सदका कर सकते हैं। अब मिसाल के तौर पर बकरा ही सदका करना कोई ज़रूरी नहीं है। अब उतनी कीमत हम गरीबों में तक़सीम कर दें तो क्या पता उन पैसों से गरीबों का फ़ायदा ज़्यादा होगा। नहीं बात समझना है। कोई बेवा घराना है, कोई यतीम बच्चा है, उसको सख्त ताउन की और मदद की ज़रूरत है, तो हम किसी बीमार के नाम से कि फ़लाँ आदमी बीमार है हमारे ख़ानदान का, अल्लाह आप उसको शिफा दे दीजिए, हम उनकी सेहत याबी की नीयत से ये रकम सदका कर रहे हैं, ये रकम हम किसी गरीब को दे रहे हैं, या अल्लाह आप उनको सही सलामत फरमा दीजिए, ठीक कर दीजिए, तो ये दुरुस्त है। बाकी जान का सदका हो जो देते हैं ये सही तरीक़ा नहीं है। फतावे वगैरह में इसकी मुमानाअत बयान की गई है। टूटे हुए बर्तनों में खाना पीना कैसा है? टूटे हुए बर्तनों में खाने पीने से हदीस के अंदर मना किया गया है और इसकी कई वजूहात भी बयान की गई हैं। मिसाल के तौर पर कोई कांच का बर्तन है या गिलास है, अब वो एक तरफ से टूटा हुआ है, हम उसको इस्तेमाल करेंगे, क्या पता चाय पीते पीते पूरा भी टूट जाए, फिर हाथ आपका कट जाएगा। या जिस तरह आप उसको मुंह में लगाएंगे और अचानक आपने देखा नहीं कि इस तरफ से टूटा हुआ था और फिर आपका होंठ कट गया, तो शरीयत ने इसका भी ख्याल रखा है। या फिर कोई टूटा हुआ स्टील का बर्तन है और जहाँ टूटा हुआ है वहाँ गंदगी लगी रहती है, साफ़ नहीं हो पाता है, तो शरीयत ने इसका भी ख्याल किया कि टूटे हुए बर्तन में ना खाओ। अलबत्ता अगर ऐसा नहीं है, आप उसको इस्तेमाल में ला सकते हैं या वो टूटा हुआ बर्तन सही हो सकता है तो उसको सही कर लीजिए, फिर इस्तेमाल कीजिए, कोई हरज की बात नहीं है। या एक तरफ से जहाँ से टूटा है और बहुत बड़ा बर्तन है, वो शील वगैरह है, इधर से बहुत अच्छा है, तो इस तरफ से अगर इस्तेमाल कर रहे हैं तो इस्तेमाल की गुंजाइश भी है, कोई हरज की बात नहीं है। कोई पूछते हैं कि कुरान की आयतें पानी में दम करके पी सकते हैं या नहीं, जैसे सूरह रहमान है, सूरह सजदा वगैरह है, सूरह वाक़िया है। जी ये पी सकते हैं, बहुत अच्छी बात है। रोज़ाना भी ऐसा कर सकते हैं या कभी एक मरतबा आपने कर लिया और उस पानी को आप महीनों भर पी रहे हैं, दुरुस्त है, शिफा भी है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अगर किसी बीमार पर सूरह फातिहा दम करके दिया जाए तो उसकी बीमारी ख़त्म हो जाती है, दूर हो जाती है। ज़मीन पे जाए नमाज के बग़ैर शुक्र के सजदे और नमाज पढ़ सकते हैं या नहीं? जाए नमाज के बग़ैर अगर ज़मीन पाक साफ़ है तो नमाज अदा की जा सकती है, चाहे कोई भी नमाज हो, शुक्र के सजदे हो या कोई भी नमाज हो, लेकिन शर्त ये कि ज़मीन पाक हो। अगर ज़मीन पाक नहीं है तो फिर वहाँ नमाज नहीं होगी। और जाए नमाज इसलिए बिछाया जाता है, अब मिट्टी पे कोई सजदा करेगा तो पूरी पेशानी पे लग जाएगा, हाथ पाँव कपड़े वगैरह उसके ख़राब हो जाएंगे, इसीलिए कालीन जाए नमाज वगैरह का एहतिमाम किया जाता है। जब किसी का, कोई पूछते हैं कि जब किसी का इंतकाल हो गया तो पानी में बेर के पत्ते और अनार के पत्ते डालकर पानी को गर्म करते हैं, तो ऐसा
کر سکتے ہیں یا نہیں؟ جی ایسا کرنا چاہیے۔ حضرت ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، بخاری شریف کی غالباً روایت ہے کہ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے ایک موقع سے فرمایا، کسی میت کا کوئی میت سامنے رکھا ہوا تھا تو اللہ کے حبیب آئے اور کہا کہ اس کو بیری کے پتے میں پانی گرم کر کے اس کو نہلا دو۔ اللہ کے حبیب نے یہ فرمایا۔ علماء نے حکمت بیان فرمائی کہ بیری کے پتے پانی میں کیوں ڈالے جاتے ہیں؟ اس لیے ڈالے جاتے ہیں کہ اس سے انسان کا، میت کا جسم نرم ہو جاتا ہے، تو پھر نہلانے میں آسانی ہوتی ہے، دقت نہیں ہوتی، اور بیری کے پتوں سے صفائی بھی اچھی ہوتی ہے، اسی لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر بیری کے پتے نہ ہو تو صرف نیم گرم پانی سے، صابن وغیرہ سے بھی نہلا سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں۔ کوئی پوچھتے ہیں کہ صلاۃ التسبیح کی نماز میں جو 300 بار تسبیح ہے وہ کم ہو جائے تو گناہ ہے کیا، اور زیادہ ہو جائے تو پھر کیا حکم ہے؟ اچھا جی، اب اگر کسی رکن میں جتنی بار تسبیح پڑھنا تھا آپ نے کم کر دیا، 10 بار پڑھنا تھا 8 بار پڑھ دیے رکوع کی حالت میں، تو پھر جو قومے کی حالت ہے سمیع اللہ لمن حمیدہ کہہ کر کھڑے ہو گئے، تو وہاں پر وہ 2 تسبیح آپ ملا لیجیے۔ 8 بار پڑھے کہ 2 بار چھوٹ گیا تھا، وہاں 2 ملا لیجیے، تو آپ کے پھر وہ 2 جو کم ہو گئے تھے یہاں پورے ہو جائیں گے۔ اور اگر آپ نے کسی رکن میں 2 تسبیح یا 3 تسبیح کا اضافہ کر لیا، بھول سے زیادہ پڑھ لیا، تو آنے والا جو رکن ہے، مثال کے طور پر آپ نے قیام میں زیادہ پڑھ لیا، تو پھر آپ جب رکوع میں جائیں گے تو وہاں وہ 2 تسبیح کم کر لیجیے، ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، بات سمجھ میں آ گئی؟ کوئی پوچھتے ہیں کہ صلاۃ التسبیح کی نماز ظہر کی نماز سے پہلے پڑھی جا سکتی ہے یا نہیں؟ جی بالکل پڑھی جا سکتی ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، بس یہ ہے کہ مکروہ وقت نہیں ہونا چاہیے۔ تہجد کی نماز کا ٹائم کب سے کب تک ہے؟ دیکھیے، تہجد کی نماز کا جو وقت ہے وہ عشاء کی نماز کے بعد سے لے کر فجر کا وقت شروع ہونے تک ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن تہجد کی نماز فجر کا وقت شروع ہونے سے پہلے جو آخری پہر ہے، آخری حصہ ہے، اس میں پڑھنا افضل ہے۔ اب کوئی انسان ہے کہ میں اگر سو گیا تو اٹھ نہیں پاؤں گا، تو وہ عشاء کی نماز اور سنتوں کے بعد 2 رکعت تہجد کے نام سے اگر پڑھ کر سو جائے تو اس کی تہجد کی نماز ادا ہو گئی۔ لیکن سب سے بہتر طریقہ یہ ہے کہ آخری پہر میں اٹھا جائے، یا نہیں تو عشاء کے بعد فوراً سو جائے، اور سونے کے بعد جس وقت بھی نیند کھلے، آنکھ کھلے، اس وقت وضو کر کے تہجد کے ارادے سے نماز پڑھ لی جائے۔ تہجد کی 2 رکعت نماز بھی پڑھ سکتے ہیں، 4 بھی پڑھ سکتے ہیں، 2 رکعت کر کے پڑھنی چاہیے، اور 12 رکعت تک ہے۔ تو عشاء کے بعد سے فجر کا وقت شروع ہونے تک تہجد کی نماز کا وقت ہے۔ کوئی پوچھتے ہیں کہ زکوٰۃ کے پیسے قبرستان کو دے سکتے ہیں یا نہیں؟ زکوٰۃ کے پیسے مسجد کو نہیں دے سکتے، قبرستان کو نہیں دے سکتے، زکوٰۃ کے پیسے مدرسے کی عمارت میں نہیں لگا سکتے۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ تو قبرستان کو بھی